बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आपको अर्तुगरुल गाज़ी और उस्मान के बारे में वो हक़ाइक़ जो आप जानना चाहते हैं कि एक कबीले ने 623 बरस कैसे हुक्मरानी की, खिलाफत उस्मानिया में वो कौन से अरब मुल्क शामिल थे जो आज तुर्की के ख़िलाफ़ है। दोस्तों इन सब के बारे में तारीख़ी पस मंज़र और हक़ाइक़ को जानने के लिए आज की वीडियो में बात होगी। जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो के मुतालिक अपनी राय का इजहार कमेंट्स के ज़रिए करें। दोस्तों तुर्क कबाइल जिनका नसब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटे यफ़ास से जा मिलता है, कदीम अक़वाम की फ़हरिस्त में शामिल है। निफ़ाज़ इस्लाम से कबल के अदवार में तुर्कों ने वस्ती एशिया से निकल कर दुनिया के अक्सर हिस्सों में अजीम रियासतें तश्कील दी। जब तुर्कों में ईमान का नूर दाखिल हुआ तो उनकी रूहानी ईमानी ताकत में भी इजाफ़ा हो गया, जिसके बाद बहुत कम अरसे में उन्होंने ख़ुद को शोहरत व अज़मत की बुलंदियों पर पहुंचा दिया। उस कौम में सैकड़ों उलमा, शोरा, सलातीन व फ़ातिहीन पैदा हुए। तुर्कों की इन अजीम शख्सियात में एक नाम सलमान शाह का आता है। ये काई कबीले के सरदार थे जो 2000 नौजवानों पर मुश्तमिल था। ये तुर्क कबाइल में सबसे बड़ा कबीला तस्वुर किया जाता था। सलमान शाह 1178 में पैदा हुए। ये अर्तुगरुल के बाप थे। उस ज़माने में तुर्की रिवायात के मुताबिक इस्लाम की सरबुलंदी की खातिर अर्तुगरुल और दीगर उस्मानी सलातीन को मुजाहिदाना सरगर्मियों की बिना पर उनके नाम के साथ अमूमन गाज़ी का लक़ब लगाया जाता था। सलमान शाह 13वीं सदी ईस्वी में हिजरत करके ईरान आए और वहाँ से अपने कबीले के साथ अनातोलिया की जानिब रवाना हुए, जहाँ उस वक़्त सल्जूक सल्तनत कायम थी। सलमान शाह मंगोलों के दुश्मन मुल्क में पनाह लेने के ख्वाहिशमंद थे, क्योंकि उनके ख़याल में यहाँ पनाह लेना उनके लिए सूदमंद था। सलमान शाह मशरिकी अनातोलिया के शहर इखलात पहुँचे। वो ख़ुद और उनके कबीले वाले अपने आला औसाफ की वजह से मशहूर थे। अखलात के हुक्मरान से भी ताल्लुकात अच्छे थे, लेकिन जब मंगोलों की तरफ से ख़तरा हुआ तो 1221 में कबीले वालों के साथ अखलात भी छोड़ना पड़ा। मौरिखीन लिखते हैं कि उस्मानियों के जद अमजद सलमान शाह थे, जो काई कबीले के सरबराह थे। एक रिवायत के मुताबिक मंगोलों के हमले के पेश नज़र दीगर बहुत सारे तुर्क कबाइल की तरह ही कबीला भी ग़ुलामी और तबाही से बचने के लिए नए इलाकों की तरफ रवाना हुआ। सलमान शाह शाम में दाखिल होते हुए दरिया फ़रात में डूब गया। दोस्तों इस हवाले से अर्तुगरुल ड्रामे में ये नहीं दिखाया गया, बल्कि एक छोटी सी नहर में दिखाया गया जिसमें सलमान शाह डूब गया था और इसके बाद उसके 2 बेटे वापस चले गए। जबकि अर्तुगरुल ने अपना सफ़र मगरिब की जानिब जारी रखा और 400 खेमों पर मुश्तमिल अपने काफ़िले के हमरा अनातोलिया पहुंचकर अपनी सरगर्मियों का आगाज़ किया और बहुत कम अरसे में हज़ारों की तादाद में गाज़ियान इस्लाम का लश्कर जमा करके तातारियों और बाज़नीतियों के ख़िलाफ़ काबिल कदर खिदमात सरंजाम दी। अगरचे अर्तुगरुल गाज़ी का नाम उस्मानी सलातीन व खुलफ़ा में नहीं आता, लेकिन अर्तुगरुल को ये एज़ाज़ हासिल है कि उसकी औलाद से 37 सलातीन पैदा हुए, जो 1299 से 1922 तक यानी 623 साल तक 3 बरयाज़मों और 7 समंदरों पर हाकिम रहे। अमीर गाज़ी अर्तुगरुल तुर्क गौस की शाह काई कबीले के सरदार सलमान शाह के बेटे और सल्तनत उस्मानिया के बानी उस्मान अव्वल के वालिद थे। अर्तुगरुल की वलादत 1191 में हुई। अर्तुगरुल गाज़ी एक बहादुर, नडर, ज़हीन, ईमानदार और बारूब सिपाही थे। वो सारी उम्र सल्जूक सल्तनत के वफ़ादार रहे। अर्तुगरुल गाज़ी तुर्क ज़ुबान का लफ्ज़ है जो 2 अल्फाज आर और तुगरुल से मिलकर बना है। आर के मानी इंसान, सिपाही या हीरो के हैं, जबकि तुगरुल के मानी उकाब परिंदे के हैं, जो मजबूत शिकारी परिंदे की शोहरत रखता है। यूँ अर्तुगरुल के मानी उकाबी शख्स, उकाबी सिपाही या हीरो वगैरह के बनते हैं। उस्मानी रिवायात के मुताबिक अर्तुगरुल अपने बाप सलमान शाह की वफ़ात के बाद अपनी रफ़ुका को लेकर हलब के अमीर के पास गए और उनसे ज़मीन का मुतालिबा किया। चुनांचे उन्होंने सौगात की सरज़मीन
ارطغرل کے حوالے کر دی، جو اس زمانے میں بازنیتی سلطنت کی سرحد پر واقع تھی۔ ارطغرل کو اس علاقے کا باقاعدہ طور پر سردار مقرر کر دیا گیا۔ بعد ازاں اس سرزمین پر کچھ ایسے واقعات پیش آئے جو آگے چل کر سلطنت عثمانیہ کی بنیاد کا سبب بنے۔ ارطغرل عمر بھر سلجوق سلطنت کے وفادار رہے، لیکن بدقسمتی سے ان کی زندگی کے آخری ایام میں سلجوقی سلطنت آخری سانس لے رہی تھی اور منگول سلطنت نے پوری اناطولیہ پر قبضہ کر لیا تھا، جو اس کے لیے تشویش کا باعث تھا۔ ارطغرل کی آرزو تھی کہ وہ ایک عظیم الشان اسلامی سلطنت کا قیام عمل میں لائے، لیکن حالات اور زندگی نے وفا نہ کی۔ چنانچہ ان کے چھوٹے بیٹے غازی عثمان اول نے ان کا یہ خواب پورا کیا اور ایک عظیم الشان سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ سلطنت عثمانیہ کے بارے میں سب سے زیادہ سنی جانے والی روایت کے مطابق عثمان نے اپنی ابتدائی کامیابیوں کے بعد ایک خواب دیکھا تھا۔ اس خواب میں انہوں نے دیکھا کہ ایک درویش شخص ادیبان کے سینے سے چاند نمودار ہوتا ہے اور اس کے اپنے سینے میں داخل ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کے پیٹ سے ایک بہت بڑا درخت نکلتا ہے جس کا سایہ پوری دنیا پر چھا جاتا ہے۔ اس درخت کی شاخوں کے نیچے چشمے بہتے ہیں جن سے لوگ پانی پیتے ہیں اور قید سیراب کرتے ہیں۔ عثمان نے جب شیخ ادیبان سے اس خواب کی تعبیر پوچھی تو انہوں نے کہا کہ ان کے سینے سے نکل کر عثمان کے سینے میں داخل ہونے والا چاند اس کی بیٹی ہے، جو اس خواب کے بعد عثمان کی اہلیہ بن گئی۔ اس خواب کے بارے میں مورخین لکھتے ہیں کہ اس خواب کے واقعے کے حق میں سلطنت عثمانیہ کی ابتدائی دور کے زمینوں کے کاغذات سے اندازہ ہوتا ہے کہ عثمان کے دور میں ادیبالی نامی بزرگ موجود تھے، اور اس بات کی شہادت بھی کتابوں میں موجود ہے کہ ان کی بیٹی عثمان کے 2 بیویوں میں سے ایک تھی۔ ارطغرل کو خدا نے نہ صرف بہادری اور ذہنی بصیرت سے نوازا ہوا تھا، بلکہ ان کی عقابی نگاہیں انسان کو پرکھنے کی حیرت انگیز صلاحیت سے مالا مال تھی۔ ایسے میں ان کی 2 رس نگاہیں ان کے چھوٹے بیٹے عثمان کو کسی اونچے مقام پر دیکھ رہی تھی۔ چنانچہ ارطغرل کی آخری نصیحت اپنے اس بیٹے کے نام تاریخ کے صفحات میں ہمیشہ سنہری الفاظ میں یاد رکھی جائے گی، جو یوں ہے: میرے بیٹے عثمان، جو اپنے ماضی سے ناواقف ہو وہ اپنے مستقبل سے بھی بے خبر رہتا ہے۔ اپنی تاریخ سے آگاہی حاصل کرو تاکہ تم مطمئن ہو کر آگے کی طرف قدم رکھ سکو۔ ہمیشہ یاد رکھنا کہ تم کہاں سے آئے اور تم نے کہاں جانا ہے۔ کیا عجیب داستان ہے کہ چرواہوں کا ایک خانہ بدوش قبیلہ جو جاڑے کے بے رحم موسموں میں قحط سے بچنے کے لیے حلب کے امیر سے ایک زرخیز پناہ گاہ میں قیام کا مطالبہ کرتا ہے، جو آگے چل کر ایک ایسی سلطنت کی بنیاد رکھتا ہے جو 7 صدیوں تک دنیا کی مضبوط ترین سلطنت کا رتبہ سنبھال رکھتی ہے۔ ارطغرل جو منگولوں سے بھی لڑتا ہے اور صلیبیوں سے بھی نبر آزما رہتا ہے، وہ اغوز ترک قبائل کو یوں ایک لڑی میں سموتا ہے کہ پھر چرواہوں کے اس قبیلے کی اپنی ایک سلطنت ہوتی ہے، اور غازی ارطغرل کا بیٹا عثمان اس سلطنت کا پہلا بادشاہ بنتا ہے۔ سلطنت عثمانیہ کا دائرہ دن بدن بڑھتا جا رہا تھا۔ عثمانی سلطنت کے تیسرے سلطان مراد اول نے یورپ میں فتوحات کے جھنڈے گاڑے، جبکہ 7ویں عثمانی سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ فتح کر کے 1100 سال سے قائم بازنیتی سلطنت کا خاتمہ کر کے فتح قسطنطنیہ کے حوالے سے پیش گوئیوں کی تصدیق کر دی۔ ایک وہ وقت بھی تھا جب دارالسلطنت قسطنطنیہ استنبول تھا۔ مصر، اردن، عراق، شام، حجاز مقدس، مدینہ مکہ کے علاوہ اکثر عربی علاقے خلافت عثمانیہ کے زیر اثر تھے۔ دوستو، آپ کے علم میں ہے کہ آج ترکی کی ماضی کو دیکھ کر عرب کے یہ چند ممالک ترکی کے خلاف کھڑے ہیں۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی، نئے تاریخی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔